अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। टाठे बच्चों, उम्मीद करता हूँ से सलामत। आज करो इस क्लास 5 कश्मीरी सबक नंबर 14 यथ नाव छ कोरिन हंद कारनाम यमिक सवाल जवाब। तो यम सबक युस गोडनिक सवाल छ ये छ कुस कूर बने हिंदुस्तानिच कम हंज गोडनिच पायलट। तो यमिक जवाब छ तो गोडनिक सवाल जवाब छ आयशा अजीज बने हिंदुस्तानिच कम वंस हंज गोडनिच पायलट। इथे कन सवाल नंबर 2 सवाल नंबर 2 छ तनूरीना छ कमर्शियल पायलट अम ब्रो कत कत कामि मज हो तेम कमाल। तो यमिक जवाब छ पायलट बन ब्रो हो तेम कथक रकस तो बास्केटबॉल खेल मज कमाल। तो इथे कन सवाल नंबर 3 सवाल नंबर 3 यास्मीन यूसुफ कत रोजान। तमिक जवाब छ यास्मीन यूसुफ छ हफ्त चनार मागाम रोजान। इथे कन सवाल नंबर 4 छ आफरीन हैदर किम खेल हंदिस मुकाबलस मज गए सोन सुंद मेडल जेनस मज कामयाब। तो यमिक जवाब छ आफरीन हैदर गए ताइकांडो खेल हंदिस मुकाबलस मज सोन सुंद मेडल जेनस मज कामयाब। इथे कन सवाल नंबर 5 छ तजामुल इस्लामन कम कारनामा करित निचनो रियासतुक तो मुल्कुक नाव। तो यमिक जवाब छ तजामुल इस्लामन कर सब जूनियर किक बॉक्सिंग बैनल अकवामी मुकाबलस मज शरीक सपदित मुल्किच नुमाइंदगी अति आय सुन सुंद मेडल जीनित यथ पट निचनो तेम मालिस माज हुंद रियासतुक तो मुल्कुक नाव। ये मकल गोडी के 5 सवाल हंद जवाब पक ब्रोट वन सवाल नंबर 3 सवाल नंबर 3 कापी पे लिखियो यह इथे कन कापी पे लिखुन। तो यह पोचो तुम पानी तिज वीडियो गया बोड़ इथे कन पको ब्रोट। तो वन सवाल नंबर 4 सवाल नंबर 4 खाली जाय भरो खाली जाय बर ये लफज तो यमो कि मत सम खाली जाय बरने। तो गोडनिक आयशा अजीज डे जाम यानी आयशा अजीज कत जाम। तो आयशा अजीज जाम मुंबई मज। तो गोडिक से मुंबई अस टिक दिस डेटस लिखमुत। इथे कन दुम तजामुल इस्लाम डे जाम तजामुल इस्लाम कत जाम तारकपुर बंडपोर। तो ये लिखित ये खाली जाय मज। इथे कन त्रीम तनूरीना डे यानी अथी बास्केटबॉल चैंपियन तनूरीना बास्केटबॉल चैंपियन तो ये लिखित ये मज। इथे कन चोरिम अजान सलाती तो रिचारेना दोनों अथी पायलट यानी चोरमिस क्या पायलट अस टिक त्रम अम के मत सत वुचित। तो इथे कन पम यास्मीन यूसुफ अथी किक बॉक्सिंग खिलाड़ी। इथे कन पको ब्रो इथे कन पम सवाल नंबर 5 बालिंग गसित क्या बनुन यसान तो क्या 5 जुमलों मज लिखियो बालिंग गसित क्या यसान बन तथ पे 5 जुमले लिखन। जुमला अगर डॉक्टर अत पे 5 जुमला अगर टीचर अत पे 5 जुमला तो अगर पायलट अत पे 5 जुमला या अगर इंजीनियर अत पे 5 जुमला या अगर खिलाड़ी अत पे 5 जुमला यानी एक पे लिखुन 5 जुमला। तो अस लिखमुत डॉक्टरस पे बुछुस यसान डॉक्टर बनन। डॉक्टर सुन पेश तुथ पेश युस लुकन हुंद हम तो गम दूर करान। खुदायस पत अगर बेमारस कंस हंस आसान सह डॉक्टर आसान। आजकल डॉक्टर सोबो पानस पोस बनावनिच मशीन बनोमुज यम सत यह पेश बदनाम गोमुत। बुछुस यसान यह काम खालिस इबादत जानित करन युथ माने सत समाजस फायदे वात। तो मकल 5 जुमलो। तो वन सवाल नंबर 6 सवाल नंबर 6 मिसाल वुचित बनायो सवालिया जुमला। मिसाल वुचित सवालिया जुमला बनावन। तो मिसाल के तौर पर
پانٛژمہِ جمٲژ منٛز تہٕ امیُک یُس سوال جملہٕ چھُس بنومُت سُہ چھُ بنومُت أمۍ یتنَس یہِ زِ ژٕ چھُکھا پانٛژمہِ جمٲژ یِتھٕے کٔنۍ چھُ گۄڈٕنیتھ یتنَس ژٕ چھُکھ کرکٹ گِنٛدان تہٕ امیُک یُس سوال جملہٕ چھُ اَسہِ بنومُت سُہ چھُ یہِ کہِ زِ یعنی ژٕ چھُکھا کرکٹ گِنٛدان تہٕ ییٚمیُک سوال جملہٕ چھُ ژٕ چھُکھا کرکٹ گِنٛدان یِتھٕے کٔنۍ چھُ دوٚیِم سُہ چھُ تیز دوران اَتھ چھُ بنومُت سُہ چھا تیز دوران یِتھٕے کٔنۍ تِم چھِ یوٗرۍ پکان اَتھ سوال جملہٕ بنومُت تِم چھا یوٗرۍ پکان یِتھٕے کٔنۍ سُہ چھُ پلو چھلان اَتھ چھُ بنومُت سُہ چھا پلو چھلان پٲنٛژِم چھِ تُہۍ چھِو بٲتھ ونان تہٕ امیُک سوال جملہٕ چھُ تُہۍ چھِوا بٲتھ ونان یِتھٕے کٔنۍ شیٚیِم کورِ چھِ گِنٛدان امیُک چھُ سوال جملہٕ یہِ چھُ کورِ چھا گِنٛدان تہٕ یتنَس مۄکلے امیُک جواب وۄنۍ پکو أسۍ برونٛٹھ تہٕ وۄنۍ چھُ سوال نمبر 7 ییٚمیُک ٲخری سوال یہِ چھُ یِمن لفظن لیکھِو مُتضاد یتن چھِ کینٛہہ لفظ دِتھ تہٕ یِمن چھِ أسۍ مُتضاد لیکھٕنۍ مُتضاد معنی گوٚو ضد لیکھٕنۍ یعنی اپوزِٹس لیکھٕنۍ تہٕ اَسہِ چھِ لیکھمٕتۍ تُہۍ وٕچھِو یتنَس تہٕ یِمن چھِ اَسہِ لفظ لیکھمٕتۍ یِم تہنٛدِ کِتابہِ پٮ۪ٹھ چھِ دِتھ تہٕ یِمن چھِ اَسہِ امیِکۍ مُتضاد لیکھمٕتۍ تہٕ گۄڈٕنیتھ چھِ خۄش اَتھ یہِ مُتضادس منٛز یعنی ضدس منٛز ناخۄش یِتھٕے کٔنۍ چھُ اوٚدُر اَتھ یہِ ہوٚکھ یِتھٕے کٔنۍ چھِ ژھوٚٹ اَتھ یہِ زیوٗٹھ یِتھٕے کٔنۍ چھُ ٹوٹھ اَتھ یہِ اَٹوٹھ یِتھٕے کٔنۍ چھُ لۄکُٹ اَتھ یہِ بوٚڑ یِتھٕے کٔنۍ چھُ موٚدُر اَتھ یہِ ٹیوٚٹھ تہٕ یتنَس مۄکلے ییٚمہِ ساتہٕ سٲلِم سوال جواب اُمید چھِ کران تۄہہِ آسہِ ویٖڈیو پسنٛد اگر تۄہہِ ویٖڈیو پسنٛد تیٚلہِ کٔرِو ویٖڈیو لایک بیٚیہِ کٔرِو پنٕنٮ۪ن دوستن منٛز شیر تہٕ بیٚیہِ اگر تُہۍ کلاس 5th کشمیٖری کُنہِ تہِ سبجکٹ کوسچن آنسر چھُ یژھان وٕچھِنۍ تیٚلہِ چھِ اَسہِ پلے لسٹس منٛز لِنک ترٲومٕژ تُہۍ ہیٚکِو تمہِ کہِ مدد سۭتۍ سارنٕے سبقن ہٕنٛدۍ سوال جواب وٕچھِتھ تہٕ سمکھو نٔیِس ویٖڈیوس منٛز توٚتامتھ السلام علیکم ورحمتہ اللہ وبرکاتہ